उसे यकीन था कि वो मार्लिन के रूप में इमरान और उसके साथियों को कुचल कर रख देगी। इमरान अपने साथियों समेत चार्टर तैयारे के जरिए ग्रेटलैंड के दारकूमत से इस आखिरी कोने आर्कन जा रहा था। आर्कन काफ़ी बड़ा और जदीद शहर था और चूंकि ग्रेटलैंड एक जजीरा था और आर्कन इसका वो हिस्सा था जो आयरलैंड के करीब था, इसलिए वहाँ की मंशियात की स्मगलिंग का काम पूरे अरूज पर था। ड्रग माफिया में जितनी भी बड़ी बड़ी तंजीमें काम करती थी उनके खुफिया हेडक्वार्टर आर्कन में ही बनाए जाते थे। इसके अलावा आर्कन चूंकि इंतहाई खूबसूरत इलाका था और फिर आर्कन में ग्रेटलैंड से भी ज़्यादा आज़ादी थी, इसलिए जो सियाह ग्रेटलैंड आते थे वो चंद रोज़ लाजमन आर्कन में गुजारते थे। इमरान ने सालिहा की टिप पर उसकी फ्रेंड सुजैन के वालिद डॉक्टर फ्रैंक से उसके ऑफिस में मुलाकात की थी और वो उनसे होने वाली बातचीत से ही समझ गया था कि डॉक्टर एफ बहरहाल यही डॉक्टर फ्रैंक ही है। इमरान ने बातों ही बातों में उससे एक साइंसदान डॉक्टर विल्मारन के बारे में मालूम कर लिया, लेकिन डॉक्टर फ्रैंक सिर्फ डॉक्टर विल्मारन का फ़ोन नंबर ही बता सका था। उसने उनका एड्रेस बताने से साफ इनकार कर दिया था। चुनाचे वापस आकर इमरान ने डॉक्टर विल्मारन को फ़ोन किया और फिर फ़ोन पर उससे होने वाली तवील गुफ्तगू के बाद वो इस नतीजे पर पहुंच गया कि पाकिस्तानी फार्मूला जिस लेबॉर्ट्री में पहुंचाया गया है इस लेबॉर्ट्री का इंचार्ज डॉक्टर विल्मारन ही है, क्योंकि डॉक्टर विल्मारन ने उसे बताया था कि डॉक्टर राजती पाकिस्तान जाने से पहले उसकी ब्लू गन लेबॉर्ट्री में ही काम करता था और जिस फार्मूले के बारे में इमरान ने उसे रेफरेंस दिया था उसके बारे में भी इस ब्लू गन लेबॉर्ट्री में ही काम हो रहा था। इमरान ने फ़ोन नंबर की मदद से बहरहाल चंद घंटों की कोशिश के बाद इस ब्लू गन लेबॉर्ट्री का पता चला लिया था। ये लेबॉर्ट्री आर्कन से जनूब मशरक़ की तरफ एक छोटे से कस्बा नुमा शहर क्वीनलैंड में वाक़ थी। क्वीनलैंड काफ़ी बड़ा इलाका था और वहाँ ग्रेटलैंड की एक बड़ी फौजी छावनी और एयरफोर्स का अड्डा था, इसलिए सिर्फ क्वीनलैंड के कस्बे तक आम आदमी जा सकते थे। इसके बाद ममनुआ पहाड़ी इलाका था और इमरान को यकीन था कि इस ममनुआ इलाके में ही ब्लू गन लेबॉर्ट्री मौजूद है। इसे ये फिक्र हरगिज नहीं थी कि ये ममनुआ इलाका था, उसे यकीन था कि वो बहरहाल इसका खोज लगा लेगा और वहां से फार्मूला हासिल कर लेगा। इसलिए अपने साथियों समेत चार्टर तैयारे के जरिए अब वो आर्कन जा रहा था, क्योंकि हवाई सर्विस आर्कन जाती थी, बराह रास्त क्वीनलैंड नहीं जाती थी, जबकि आर्कन से क्वीनलैंड जीपों में पहुंचा जा सकता था, इसलिए वो सब आर्कन जा रहे थे। इमरान साहब, मुझे हैरत है कि इस बार हुकूमत ग्रेटलैंड की तरफ से हमारे मुकाबिल कोई एजेंट भी सामने नहीं आया। अचानक सफदर ने कहा, मार्गरेन तो आई है, वो ना सिर्फ एजेंट है बल्कि हकीकतन वो चीफ भी है। इमरान ने मुस्कुराते हुए कहा, लेकिन मार्गरेन को तो खुद मालूम नहीं है कि फार्मूला कहाँ है, और वैसे भी वो अपने तौर पर हमें यकीन दिला चुकी है कि इसमें इसका हाथ नहीं है, इसलिए अब तो वो इत्मीनान से दारुल हुकूमत बैठी होगी। सफदर ने कहा, ये तुम्हारा ख्याल है सफदर कि वो इत्मीनान से बैठी होगी? वो इंतहाई ज़हीन और ठंडे दिमाग की एजेंट है। मुझे यकीन है कि हमारे आर्कन जाने के बारे में उसे इत्तला मिल चुकी होगी। इमरान ने कहा, आप इस कदर हतमी बात कर रहे हैं, आपका मतलब है कि वो हमारी निगरानी कराती रही है? लेकिन हमने तो निगरानी हर कदम पर चेक की थी, हमें तो निगरानी का एहसास तक नहीं हुआ। सफदर ने कहा, एयरपोर्ट पर एक आदमी हमारी बाकायदा निगरानी कर रहा था और उसने बाकायदा फ़ोन कॉल पर रिपोर्ट भी दी थी। इमरान ने मुस्कुराते हुए कहा, ओ इसका मतलब है कि आर्कन में वो लोग हमारे इस्तकबाल के लिए तैयार होंगे, लेकिन हमारे पास तो असलहा नहीं है। इस पर जूलिया ने कहा, असलहा चूंकि आर्कन में ज़्यादा आसानी से मिल जाता है, इसलिए मैंने असलहा यहाँ से साथ ले जाने का इरादा तर्क कर दिया था। और फिर वो आदमी भी पहली बार एयरपोर्ट पर सामने आया था, उससे पहले मुझे ये ख्याल नहीं आया था कि हमारी निगरानी भी हो सकती है। बहरहाल परेशान होने की ज़रूरत नहीं है, जो होगा देखा जाएगा। इमरान ने कहा और इसके साथ ही उसने तैयारे में मौजूद कंपनी के स्टीवर्ड को इशारे से बुलाया। चार्टर तैयारे में एयर होस्टेस की बजाय स्टीवर्ड उनकी जगह काम करते थे और ये छोटा तैयारा था, इसलिए यहाँ एक ही स्टीवर्ड मौजूद था। यस सर, स्टीवर्ड ने करीब आकर मोदबाना लहजे में कहा। फ़ोन पीस ले आओ और आर्कन का राब्ता नंबर भी बताना। इमरान ने कहा, यस सर, स्टीवर्ड ने कहा और कॉकपिट की तरफ बैठ गया। थोड़ी देर बाद वो वापस आया तो उसके हाथ में फ़ोन पीस मौजूद था, जिसने फ़ोन पीस इमरान को दिया और साथ ही राब्ता नंबर बता दिया। इमरान समझता था कि तैयारे में प्रवास के दौरान कॉल मुतलका कंपनी के मेन फ़ोन के जरिए ही हो सकती थी, इसलिए उसकी कॉल बहरहाल ना सिर्फ कॉकपिट में सुनी जा सकती थी बल्कि एयरपोर्ट भी सुनी जा सकती थी। उसने फ़ोन ऑन किया और इंक्वायरी के नंबर प्रेस कर दिए। इंक्वायरी प्लीज़। राब्ता कायम होते ही एक नस्वानी आवाज़ सुनाई दी, हेवन क्लब का नंबर दें। इमरान ने कहा तो दूसरी तरफ से नंबर बता दिया गया, तो इमरान ने बटन ऑफ करके राब्ता ख़त्म किया और फिर इसे दोबारा ऑन करके उसने इंक्वायरी ऑपरेटर के बताए हुए नंबर प्रेस करने शुरू कर दिए। हेवन क्लब। एक नस्वानी आवाज़ सुनाई दी, मादाम रेनुका से बात कराएं। अली इमरान बोल रहा हूँ, इमरान ने अपने असल लहजे और आवाज़ में कहा। होल्ड करें। दूसरी तरफ से कहा गया, हेलो रेनुका बोल रही हूँ, तुम कहाँ से कॉल कर रहे हो? इमरान। चंद लम्हों बाद एक हैरत भरी आवाज़ सुनाई दी, मैं इस वक्त एक चार्टर तैयारे में मौजूद हूँ और तैयारा आर्कन की तरफ परवास कर रहा है। मेरे साथी भी मेरे हमराह हैं। तुम्हें तो मालूम है कि हमें होटल में रहने से एलर्जी होती है, इसलिए क्या ऐसा नहीं हो सकता कि तुम हमारे लिए
कोई खसूसी बंदोबस्त कर दो और अपना एक आदमी एयरपोर्ट पर भेज दो ताकि वो हमें वहां से पिक कर ले। इमरान ने कहा, एयरपोर्ट से तुमने पब्लिक वे की बजाय कार्गो की तरफ आना है, वहां मेरा आदमी लार्सन मौजूद होगा, वो तुम्हारा काम करेगा। दूसरी तरफ से कहा गया, ठीक है, लेकिन ख्याल रखना कि इंतजाम हमारी मर्जी के मुताबिक होना चाहिए। इमरान ने कहा, मुझे मालूम है, तुम बेफिक्र रहो, तुमने अच्छा किया कि मुझसे राब्ता कर लिया। दूसरी तरफ से कहा गया तो इमरान ने ओके कहकर फोन बंद कर दिया और स्टीवर्ड को बुलाकर उसने फोन उसके हवाले कर दिया। आप कॉकपिट में बैठे, हमारे साथ यहाँ बैठने की जरूरत नहीं है। इमरान ने कहा, यस सर, स्टीवर्ड ने कहा और फोन पीस उठाए वो कॉकपिट की तरफ बढ़ता चला गया। ये इस रेनुका ने कार्गो वे की तरफ क्यों कहा है? क्या कोई गड़बड़ है? और अगर कोई गड़बड़ है तो रेनुका को कैसे पहले से मालूम हो गया? जूलिया ने स्टीवर्ड के जाने के बाद हैरत भरे लहजे में कहा। इतनी बात तो वो भी समझ गए थे कि इमरान ने स्टीवर्ड को इसलिए कॉकपिट में बैठने के लिए कहा है कि वो खुलकर बात कर सके। रेनुका आर्कन में एक्रीमन एजेंट है, इंतहाई तेज तरार और बाखबर एजेंट है, जो कि आर्कन में ड्रग माफिया की बड़ी बड़ी तंजीमों के दफातर है, इसलिए एक्रीमन एजेंट यहाँ इस सिलसिले में काम करते रहते हैं। रेनुका ने वहाँ क्लब खोला हुआ है और वो मुखबरी का एक वसी नेटवर्क भी चला रही है। कुछ अर्सा पहले एक केस के सिलसिले में एक्रीमिया में रेनुका से मुलाकात हुई थी तो रेनुका ने मुझे आर्कन में अपने सेटअप के बारे में बताया था। वैसे रेनुका का एक्रीमिया की टॉप एजेंसी की फील्ड एजेंट भी रही है और कारकर्दगी के लिहाज से तुम इसे जूलिया सानी कह सकते हो। अब ये उसकी मेहरबानी है कि वो मुझसे और मेरी वजह से पाकिस्तान सीक्रेट सर्विस से बेहद मुतासिर है। इमरान ने कहा, एहसास से कम तरीका मुजाहरा तो तुम खुद करते हो कि हाँ हाँ अपनी तारीफें शुरू कर देते हो, सीधी तरह बात नहीं कर सकते। जूलिया ने बिगड़े हुए लहजे में कहा, मैंने सोचा कि सारी कसीदा ख्वानी रेनुका की ही नहीं होनी चाहिए, कहीं ऐसा ना हो कि रकीब रूस या ओ सॉरी रकीब रूस सफ़ेद उम्मीदें बहार खिल उठे और मैं बेचारा बाकी सारी उम्र आहें बरता और हिजरो फराक के गीत गाता रह जाऊं। इमरान ने कहा, ना जाने तुम क्या कहते रहते हो, सीधी तरह बात करो। जूलिया ने झिलाए हुए लहजे में कहा, सोच लें इमरान के इस फिक्रे का मतलब है कि कहीं आपकी तारीफ सुनकर आप उनसे नाराज होकर तनवीर की तरफ ना हो जाए और इमरान हसरत से आहें भरता रह जाए। सफदर ने मुस्कुराते हुए कहा, वो तो होना ही है। अचानक तनवीर ने कहा तो सब बेख्तियार हंस पड़े, हता के जूलिया भी तनवीर की इस बात पर बेख्तियार हंस पड़ी थी। इमरान साहब, क्या इस रेनुका को पहले से मालूम था कि एयरपोर्ट पर हम पर हमला होने वाला है? अचानक कैप्टन शकील ने कहा, हाँ यही बात मैं बताने जा रहा था। रेनुका को इत्तला मिल गई थी और जाहिर है मेरा नाम भी सामने आ गया होगा, इसलिए जैसे ही उसने राब्ता किया उसने मुझे सूरत हाल से आगाह कर दिया। इमरान ने कहा, इसका मतलब है कि मार्गरेन ने यहाँ हमारे खिलाफ पहले ही महाज बना रखा है, लेकिन क्या उसे मालूम है कि वो लेबॉर्ट्री आर्कन में है और हमें उसके बारे में मालूम हो चुका है? सफदर ने कहा, कुछ ना कुछ बहरहाल हुआ है। इमरान ने कहा तो सब ने इस बात में सर हिला दिए और फिर त्यारा जब आर्कन एयरपोर्ट पर उतरा, इमरान और उसके साथी आम पब्लिक वे की बजाय कार्गो वे की तरफ बढ़ गए। वहां वाकई रेनुका का आदमी लार्सन मौजूद था। वो उन्हें एक अलहदा रास्ते से एयरपोर्ट से बाहर ले आया और फिर थोड़ी देर बाद वो कोठी की कॉलोनी में मौजूद थे। लार्सन उन्हें वहां छोड़कर वापस चला गया था। इमरान ने कोठी में पहुंचते ही फोन का रिसीवर उठा दिया और नंबर प्रेस करने शुरू कर दिए। हेवन क्लब राब्ता कायम होते ही एक नस्वानी आवाज़ सुनाई दी, अली इमरान बोल रहा हूँ, मादाम रेनुका से बात कराओ। इमरान ने कहा और इसके साथ ही उसने लाउडर का बटन भी प्रेस कर दिया। यस सर, होल्ड करें। दूसरी तरफ से कहा गया, रेनुका बोल रही हूँ। इमरान, तुमने अच्छा किया कि मुझसे खुद ही राब्ता कर लिया, वरना तुम यकीनन अपने साथियों समेत एयरपोर्ट पर ही हलाक कर दिए जाते। रेनुका की मुस्कुराती हुई आवाज़ सुनाई दी, अच्छा मेरा तो ख्याल था कि मेरे राब्ता करने के बावजूद तुम सिर्फ मेरे बारे में मालूमात मिलते ही खुद बहुत हरकत में आ जाती और शायद ये मेरी हाम ख्याली थी। इमरान ने बड़े हसरत भरे लहजे में कहा तो सामने बैठी हुई जूलिया का मुंह बेख्तियार बन गया और बाकी साथी बेख्तियार मुस्कुरा दिए। अब इतने भी प्रिंस चार्मिंग नहीं हो तुम, इमरान दूसरी तरफ से हंसते हुए कहा गया। चलो इतना तो समझा, कुछ ना कुछ तो हो, तुम्हारा इतना एतराफ़ ही मेरे लिए काफ़ी है। इमरान ने कहा तो दूसरी तरफ से रेनुका बेख्तियार हंस पड़ी। वैसे तुम्हारी बात दुरुस्त है, मुझे अचानक इत्तला मिली जॉर्डन से, जो एक्रीमिया में मेरे साथ काम करता है और जो यहाँ आर्कन में है, उसने अचानक दारुल हुकूमत की किसी पार्टी को पाकिस्तानी एजेंटों की हलाकत की बुकिंग की है। तो मैं पाकिस्तानी एजेंटों के अल्फाज सुनकर चौंक पड़ी थी, वरना जाहिर है मुझे इसमें क्या दिलचस्पी हो सकती थी। फिर तफसीलात मालूम होने पर तुम्हारा नाम सामने आ गया तो मैंने अपने ग्रुप को हुक्म दे दिया कि वो एयरपोर्ट पर चले जाएं और मुझे यकीन था कि तुम इतने आसानी से काबू आने वाले नहीं हो, इसलिए मैंने अपने ग्रुप को इस वक्त हरकत में लाना चाहती थी जब तुम्हें कोई खतरा होता, लेकिन फिर अचानक तुमने कॉल कर लिया तो मैंने कार्गो के रास्ते तुम्हें यहाँ पहुँचा दिया और अब जॉर्डन के लोग तुम्हें वहां पागलों की तरह तलाश करते फिर रहे हैं। रेनुका ने कहा, क्या ये मालूम नहीं हो सकता कि जॉर्डन ने किस पार्टी के लिए हमारी बुकिंग की है? इमरान ने कहा, किस एजेंसी की चीफ है मार्गरेन? बस इतना मालूम हुआ है। रेनुका ने कहा, ओके अब ये बता दो कि जॉर्डन साहब कहाँ मिलेंगे और इसका हुलिया वगैरह क्या है? इमरान ने कहा, क्या ज़रूरत है तुम्हें उससे उलझने की, यहाँ कोठी में मेकअप का सामान मौजूद है और लिबास भी, और मुझे मालूम है कि तुम
میک اپ میں اس قدر ماہر ہو کہ جارڈن اور اس کے آدمی لاکھ سر پٹک لیں لیکن وہ تمہیں تلاش نہیں کر سکیں گے۔ رینوکا نے کہا ہمارا یہاں آرکن میں کوئی کام نہیں ہے، ہم نے کوئن لینڈ جانا ہے، لیکن میں نہیں چاہتا کہ جارڈن اور اس کے ساتھی ہمارے پیچھے وہاں پہنچ جائیں۔ جارڈن کے بارے میں تم نے خود ہی بتا دیا تھا کہ وہ تمہارے ساتھ کام کرتا رہا ہے، اس لیے وہ عام جرائم پیشہ نہیں ہے، وہ یقیناً اب ہمیں ٹریس کرنے کی ہر ممکن کوشش کرے گا۔ عمران نے کہا کوئن لینڈ، لیکن وہاں کیا ہے؟ فوجی چھاونی اور ایئر فورس کا اڈہ؟ میں سمجھی تھی کہ تم یہاں کسی مشن پر آئے ہو، کسی ڈرگ مافیا کے خلاف۔ رینوکا نے حیرت بھرے لہجے میں کہا وہاں ایک سرکاری لیبارٹری ہے جہاں پاکیشیا سے چرایا گیا ایک فارمولا ہے، ہم نے وہ فارمولا حاصل کرنا ہے۔ عمران نے کہا لیبارٹری اور وہاں؟ او نہیں، یہ تمہیں غلط فہمی ہے، وہاں اگر کوئی لیبارٹری ہوتی تو کم از کم مجھ سے نہیں چھپ سکتی تھی، میں طویل عرصے سے یہاں ہوں اور میرا گروپ کوئن لینڈ میں بھی ہے۔ رینوکا نے کہا چلو ہم خود چیک کر لیں گے، تم جارڈن کے بارے میں بتا دو۔ عمران نے کہا سوری عمران، جارڈن میرا بہرحال دوست ہے، اس لیے میں اس کے خلاف تمہیں کوئی مخبری نہیں کر سکتی۔ ہاں البتہ اگر تم اپنے طور پر اسے تلاش کر سکو تو کر لو، میں درمیان میں مداخلت نہیں کروں گی۔ رینوکا نے کہا اوکے ٹھیک ہے، مجھے کچھ ضروری اسلحہ چاہیے، ہم باقاعدہ معاوضہ دیں گے۔ عمران نے کہا معاوضہ تو تمہیں اس رہائش گاہ کا بھی دینا پڑے گا، اسلحہ جس طرح کا چاہو مل سکتا ہے، لیکن ایک بات میں بتا دوں کہ اسلحہ یہاں سے نہیں مل سکتا کہ تم اس کی مدد سے لیبارٹری تباہ کر سکو۔ رینوکا نے کہا مجھے کیا ضرورت ہے لیبارٹری تباہ کرنے کی، مجھے تو فارمولے کی فائل چاہیے اور بس۔ عمران نے کہا تو پھر خصوصی اسلحہ کیا کرنا ہے تم نے؟ مشین پسٹل یہاں اس کوٹھی میں موجود ہے۔ رینوکا نے کہا اوکے تو پھر معاوضہ میں خود ہیون کلب آ کر ادا کروں گا، تمہارا شکریہ بھی ادا کرنا ہے اور اسی بہانے تم سے ملاقات ہو جائے گی۔ عمران نے مسکراتے ہوئے کہا جب جی چاہے آ جاؤ، انٹرکام پر اپنا نام بتا دینا، تمہیں مجھ تک پہنچا دیا جائے گا۔ رینوکا نے کہا تو عمران نے شکریہ ادا کر کے ریسیور رکھ دیا۔ اب اس جارڈن کو یہاں تلاش کرنا پڑے گا۔ صفدر نے کہا یہ رینوکا ہی بتائے گی، ہمیں پہلے اس کے کلب جانا ہوگا۔ عمران نے کہا اور اس کے ساتھ ہی وہ اٹھ کھڑا ہوا۔ کیا مطلب؟ کیا تم اس سے زبردستی پوچھو گے؟ جولیا نے کہا جس انداز میں اس نے جارڈن سے دوستی کی بات کی ہے، مجھے خطرہ ہے کہ اگر جارڈن کو کوئی خطرہ لاحق ہوا تو رینوکا اسے ہمارے بارے میں مخبری کرنے سے باز نہیں آئے گی، اس لیے اس جارڈن سے بات اس انداز میں ہونا چاہیے کہ رینوکا اسے اطلاع نہ دے سکے، اور یہی طریقہ ہے کہ ہم وہاں جائیں اور اسے جارڈن کے بارے میں معلوم کریں، پھر ہم میں سے وہاں کچھ باقی رہ جائیں اور باقی جا کر جارڈن سے بات کریں۔ عمران نے کہا تم مجھے بتاؤ، میں کروں گا اس کا خاتمہ۔ تنویر نے یک لحظ کہا تم صفدر اور کیپٹن شکیل یہ کام کرو گے، جبکہ میں، صالحہ اور جولیا ہم تینوں وہیں رہیں گے۔ عمران نے کہا تو سب نے اس بات میں سر ہلا دیے۔ ٹیلی فون کی گھنٹی بجتے ہی میز کے پیچھے بیٹھے ہوئے لمبے تڑنگے بھاری جسم کے آدمی نے ہاتھ بڑھا کر ریسیور اٹھا لیا۔ یس، اس آدمی کا لہجہ تحکمانہ تھا۔ راسٹر بول رہا ہوں باس، ایئرپورٹ سے دوسری طرف سے ایک مردانہ آواز سنائی دی۔ او یس، کیا رپورٹ ہے؟ اس آدمی نے مسکراتے ہوئے کہا وہ لوگ طیارے سے نکل کر پراسرار انداز میں غائب ہو گئے ہیں باس، دوسری طرف سے کہا گیا تو وہ آدمی بے اختیار اچھل پڑا۔ غائب ہو گئے ہیں؟ کیا مطلب؟ باس نے انتہائی حیرت بھرے لہجے میں کہا ایسا ہی ہوا ہے باس، ہم لوگ ان کا باہر انتظار کرتے رہے، لیکن جب کافی دیر ہو گئی اور وہ لوگ باہر نہیں آئے تو میں نے اندر جا کر چیک کیا تو پتہ چلا کہ وہ پبلک لاؤنج جانے کی بجائے کارگو لاؤنج کی طرف جاتے دیکھے گئے ہیں۔ اس کا مطلب ہے کہ ہم پبلک لاؤنج میں ان کا انتظار کرتے رہے جبکہ وہ کارگو لاؤنج سے باہر نکل گئے ہیں۔ راسٹر نے کہا کیا مطلب انہیں پہلے سے اس بارے میں اطلاع مل گئی تھی؟ کیسے ممکن ہے یہ؟ جب گارگرین نے مجھے کال کیا تھا تو ان کا طیارہ روانہ ہو چکا تھا، پھر انہیں کیسے اطلاع مل سکتی ہے؟ راسٹر نے انتہائی حیرت بھرے لہجے میں کہا باس، یہ بات میرے ذہن میں آئی تھی، چنانچہ میں نے اس طیارے کے کریو کو تلاش کیا اور پھر ان سے معلوم کیا تو انہوں نے بتایا کہ انہوں نے پرواز کے دوران فون پر ہیون کلب بات کی اور مدام رینوکا نے انہیں کارگو لاؤنج کی طرف آنے کی ہدایت کی باس، اور کچھ دیر بعد خیال آیا کہ ایئرپورٹ پر رینوکا کے آدمی گھومتے نظر آ رہے تھے، اس لیے خیال نہیں کیا تھا کہ وہ اپنے کسی چکر میں ہوں گے، اور پھر مزید معلومات پر یہ بھی معلوم ہوا ہے کہ کارگو لاؤنج میں رینوکا کا خاص آدمی لارسن پہلے سے موجود تھا۔ دوسری طرف سے کہا گیا او تو یہ ساری کارروائی رینوکا نے کی ہے، ٹھیک ہے، تب بھی وہ ہم سے بچ کر نہیں جا سکتے، تم واپس آ جاؤ باس نے کہا۔ لیکن باس، وہ بہرحال آئے تو آرکن میں ہی ہے، اس لیے ہم اسے شہر میں تلاش نہ کیا جائے؟ راسٹر نے کہا نہیں، وہ خطرناک ایجنٹ ہے، رینوکا نے انہیں کسی اڈے پر پہنچایا ہوگا، وہ وہاں سے میک اپ کر کے اور لباس تبدیل کر کے ہی نکلیں گے، اس سے پہلے ہمیں رینوکا سے اس اڈے کے بارے میں معلومات حاصل کرنا ہوگی، پھر کام آگے بڑھے گا باس نے کہا۔ باس، لارسن کو بہرحال اس اڈے کے بارے میں معلوم ہوگا، راسٹر نے کہا۔ ہاں میں نے بھی یہی سوچا ہے، تم واپس آ جاؤ ابھی، راسٹر نے کہا، اور کریڈل دبا کر اس نے ٹون آنے پر تیزی سے نمبر پریس کرنے شروع کر دیے۔ جیمسن بول رہا ہوں۔ چند لمحوں بعد رابطہ قائم ہونے پر ایک مردانہ آواز سنائی دی۔ جارڈن بول رہا ہوں جیمسن، باس نے کہا۔ او آپ فرمائیں، دوسری طرف سے چونک کر کہا گیا۔ رینوکا کا ایک آدمی ہے لارسن، اسے جانتے ہو؟ راسٹر نے کہا۔ ہاں کیوں؟ جیمسن نے حیرت بھرے لہجے میں کہا۔ اس نے رینوکا کے کہنے پر ایئرپورٹ سے کارگو سیکشن
وے سے ایک گروپ کو کسی خاص اڈے پر پہنچایا ہے۔ میں اس گروپ کے بارے میں جاننا چاہتا ہوں، لیکن رینوکا کو اس بات کا علم نہیں ہونا چاہیے۔ کیا تم یہ کام کر سکتے ہو؟ معاوضہ ڈبل ہوگا اور تمہارا نام بالکل سامنے نہیں آئے گا، جارڈن نے کہا۔ بالکل کر سکتا ہوں، دوسری طرف سے مسرت بھرے لہجے میں جواب دیا گیا۔ شاید ڈبل معاوضے کی وجہ سے مسرت کا اظہار اس کے لہجے سے ہو رہا تھا۔ کتنی دیر میں یہ کام ہو سکتا ہے؟ جلد از جلد، جارڈن نے کہا۔ 1 گھنٹہ لگ سکتا ہے کیونکہ لارسن کو اغوا کر کے اڈے پر لانا ہوگا، پھر اس سے معلومات مل سکتی ہیں۔ جیمسن نے جواب دیا، اوکے، میں 1 گھنٹے بعد دوبارہ فون کروں گا، جارڈن نے کہا اور ریسیور رکھ دیا۔ یہ رینوکا خام خواہ درمیان میں کود پڑی ہے، جارڈن نے بڑبڑاتے ہوئے کہا اور سامنے رکھی ہوئی فائل پر جھک گیا۔ پھر تقریباً 1 گھنٹے بعد اس نے ایک بار پھر ریسیور اٹھایا اور نمبر پریس کرنے شروع کر دیے۔ جیمسن بول رہا ہوں، رابطہ قائم ہوتے ہی دوسری طرف سے جیمسن کی آواز سنائی دی۔ جارڈن بول رہا ہوں، کیا رپورٹ ہے؟ جارڈن نے کہا۔ لارسن نے زبان کھول دی ہے۔ ٹاور کالونی کی کوٹھی نمبر B بلاک میں ایک گروپ کو لارسن نے پہنچایا ہے، وہ دوسری طرف سے جواب دیا گیا۔ اوکے ٹھیک ہے، تمہارا ڈبل معاوضہ تمہیں پہنچ جائے گا، جارڈن نے کہا اور اس کے ساتھ ہی اس نے کریڈل دبایا اور ٹون آنے پر اس نے ایک بار پھر تیزی سے نمبر پریس کرنے شروع کر دیے۔ راسٹر بول رہا ہوں، رابطہ قائم ہوتے ہی راسٹر کی آواز سنائی دی۔ راسٹر پاکیزائی ایجنٹوں کو ٹاور کالونی کی کوٹھی نمبر 12B بلاک میں پہنچایا گیا ہے، تم اپنے آدمی کو ساتھ لے جاؤ اور کوٹھی کو میزائلوں سے اڑا دو، جارڈن نے کہا۔ بعض پہلے چیکنگ نہ کر لی جائے کہ اندر یہ لوگ موجود ہیں یا نہیں، راسٹر نے کہا۔ چیکنگ میں وقت ضائع ہوگا، پہلے کوٹھی کو میزائلوں سے اڑا دو، پھر ایک آدمی وہاں چھوڑ دینا، وہ چیکنگ کرتا رہے گا، جارڈن نے جواب دیا۔ اوکے باس، دوسری طرف سے کہا گیا۔ مجھے فوری رپورٹ دینا، جارڈن نے کہا۔ یس باس، دوسری طرف سے کہا گیا۔ تو جارڈن نے ریسیور رکھ دیا اور پھر تقریباً آدھے گھنٹے بعد فون کی گھنٹی باز اٹھی تو جارڈن نے ہاتھ بڑھا کر ریسیور اٹھا لیا۔ یس، جارڈن نے کہا۔ راسٹر بول رہا ہوں، باس آپ کے حکم کی تعمیل کر دی گئی ہے، دوسری طرف سے راسٹر کی آواز سنائی دی۔ وہاں کسے چھوڑا ہے؟ جارڈن نے کہا۔ ہوف کو باس، دوسری طرف سے کہا گیا۔ کیا اسے کہہ دیا ہے کہ وہ مجھے براہ راست رپورٹ دے گا؟ جارڈن نے کہا۔ یس باس، دوسری طرف سے کہا گیا۔ تو جارڈن نے اوکے کہہ کر ریسیور رکھ دیا۔ اتنی جلدی تو وہ وہاں سے نہیں نکل سکے ہوں گے، بہرحال معلوم ہو جائے گا، ریسیور رکھ کر جارڈن نے بڑبڑاتے ہوئے کہا اور پھر تقریباً 1 گھنٹے بعد فون کی گھنٹی بج اٹھی تو اس نے ریسیور اٹھا لیا۔ یس، جارڈن نے کہا۔ ہوف بول رہا ہوں، باس، دوسری طرف سے ایک مردانہ آواز سنائی دی۔ ہاں، کیا رپورٹ ہے؟ کیا وہ سب ہلاک ہو گئے ہیں یا نہیں؟ جارڈن نے کہا۔ نہیں باس، کوٹھی خالی تھی، فائر بریگیڈ اور پولیس نے تمام ملبہ اٹھا لیا ہے، کوئی لاش یا کسی کے جسم کا کوئی ٹکڑا تک نہیں ملا، ہوف نے جواب دیا۔ ویری بیڈ، بہرحال ٹھیک ہے، اب انہیں تلاش کرنا پڑے گا، جارڈن نے کہا اور کریڈل دبا دیا اور پھر ٹون آنے پر اس نے ایک بار پھر تیزی سے نمبر پریس کرنے شروع کر دیے۔ راسٹر بول رہا ہوں، رابطہ قائم ہوتے ہی دوسری طرف سے راسٹر کی آواز سنائی دی۔ جارڈن بول رہا ہوں، راسٹر کوٹھی خالی ملی ہے، اس کا مطلب ہے کہ وہ لوگ فوراً وہاں سے نکل گئے ہیں اور یقیناً انہوں نے وہاں سے کوئی کار بھی لی ہوگی۔ تم معلوم کرو کہ رینوکا نے اس کوٹھی میں کون سی کاریں رکھی ہوئی تھیں، اس طرح اس کار کی تفصیل سے اور انہیں بآسانی سے ٹریس کیا جا سکتا ہے، جارڈن نے کہا۔ یس باس، ہوف آئے گا تو اسے معلومات مل جائیں گی، راسٹر نے کہا۔ مجھے ساتھ ساتھ رپورٹ دیتے رہنا، جارڈن نے کہا اور ریسیور رکھ دیا۔ اس رینوکا کی وجہ سے سب کچھ ہو رہا ہے، اسے بھگتنا پڑے گا، جارڈن نے کہا اور پھر آدھے گھنٹے بعد فون کی گھنٹی ایک بار پھر بج اٹھی تو اس نے ہاتھ بڑھا کر ریسیور اٹھا لیا۔ یس، جارڈن نے کہا۔ راسٹر بول رہا ہوں، باس، دوسری طرف سے راسٹر کی آواز سنائی دی۔ باس، کیا رپورٹ ہے؟ ملے ہیں وہ لوگ، جارڈن نے اشتیاق بھرے لہجے میں کہا۔ باس، وہ لوگ اس وقت ہیون کلب میں رینوکا کے اسپیشل آفس میں موجود ہیں، راسٹر نے کہا۔ تو جارڈن بے اختیار اچھل پڑا۔ اوہ، کیا وہ اپنی اصلی شکلوں میں ہے؟ جارڈن نے کہا۔ نہیں باس، انہوں نے مقامی میک اپ کر رکھے ہیں، ہوف سے میں نے کار کے بارے میں معلوم کیا تو مجھے اطلاع ملی کہ 2 کاریں تو ہیون کلب میں موجود ہیں، جس پر ایک بار ہوف سے رابطہ ہوا تو ہوف نے بتایا کہ 2 عورتیں اور 4 مردوں کا گروپ رینوکا کے اسپیشل آفس میں موجود ہے، انہوں نے کاؤنٹر پر پریس آف ڈم بتایا تھا تو رینوکا پہلے ہی کاؤنٹر پر ہدایات دے چکی تھی کہ جو گروپ یا آدمی یہ الفاظ بتائے تو انہیں اس کے اسپیشل آفس پہنچا دیا جائے اور اب وہ یہاں موجود ہیں، اب آپ حکم دیں کہ کیا کرنا ہے، راسٹر نے تفصیل بیان کرتے ہوئے کہا۔ تم باہر ان کی نگرانی کرو، رینوکا کو اس کوٹھی کی تباہی کے بارے میں اطلاع مل جائے گی اور وہ انہیں کوئی نیا اڈا دے دے گی، جب یہ لوگ اس نئے اڈے میں جائیں تو کوٹھی کو بھی میزائلوں سے اڑا دینا، جارڈن نے کہا۔ باس، کیوں نہ باہر نکلتے ہی ان پر فائر کھول دیے جائے یا اس پر میزائل فائر کر دیے جائے، راسٹر نے کہا۔ وہ انتہائی خطرناک ایجنٹ ہے راسٹر، اس لیے اگر وہ بچ گئے تو پھر وہ ہمارے خلاف کام شروع کر دیں گے، اس لیے جیسا میں کہہ رہا ہوں ویسے کرو تاکہ بیک وقت سب کو یقینی طور پر خاتمہ ہو جائے، جارڈن نے کہا۔ یس باس، دوسری طرف سے کہا گیا اور اس کے ساتھ ہی جارڈن نے ریسیور رکھ دیا۔ اگر آپ کو میری ویڈیو پسند آئے تو پلیز لائک، شیئر اینڈ سبسکرائب کرنا مت بھولیے گا، جزاک اللہ۔